Germantown Multi-Speciality Hospital, Dr. Mir Jawad Zar Khan, National Award winner, Senior Orthopedic Surgeon and Director of Germantown Multi-Speciality Hospital. इनके साथ Most Senior and Well Experienced Doctor की टीम आपकी खिदमत में रहेगी. Dr. वासिफ आजम, Dr. भारवी चंदोरी. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, 7H न्यूज सच को रखे आपके आगे। इलियास शरफुद्दीन साहब ने हैदराबाद पार्लियामेंट एमपी असदुद्दीन अवैसी साहब को 3 नसीहतें करने की बात कही और सबसे पहले इन्होंने यानी कि इलियास शरफुद्दीन साहब ने ये कहा, असद भाई कहा। आप तो अच्छी तरह जानते हैं वो असद भाई अगर उन्हें कोई कहते हैं तो वो एक्सेप्ट नहीं करते, क्योंकि आपने इससे कबल भी देखा था। मैंने असद भाई कहा था तो उन्होंने ये कहा था मैं किसी का भाई नहीं हूं। हालांकि हर वो मुसलमान जो कलमा गो है आपस में भाई होता है, लेकिन असद साहब किसी को भाई नहीं मानते। लेकिन इलियास शरफुद्दीन साहब इन्हें भाई कहते हुए कुछ नसीहतें की है। आखिर वो नसीहतें क्या की देखना ये है। और फिर इतनी बड़ी शख्सियत को इलियास शरफुद्दीन साहब ने नसीहत की है, अब वो हजम करेंगे या नहीं करेंगे, फिर कैसे जवाब देंगे, आइए सुनते हैं तफसीलात। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। अल्लाह ताला मेरे भारत, मेरे सऊदी अरब, मेरे फलस्तीन और दुनिया भर पर अमन और सलामती, शांति, उन्नति नाजिल करे। मैं आज आपके सामने आया हूं असदुद्दीन अवैसी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को 3 नसीहतें करने के लिए। असद भाई, आपने 3 काम मुनासिब नहीं किए, इसीलिए हमारे लीडर होने के नाते मुझे आपको नसीहत करना इंतहाई जरूरी है, क्योंकि अगर आप अल्लाह ना करे रास्ते से भटके तो लाखों नौजवान, लाखों फैमिलीज भटकने के चांसेस है। इसीलिए मैं आया हूं। अगर आपकी कॉन्स्टिट्यूएंसी से कोई लड़की, मुसलमान लड़की आती है और कहती है कि हिंदू लड़के से शादी करनी है, तो आप क्या एडवाइस देंगे कि स्पेशल मैरिज एक्ट के तहत आप शादी करें? मैं ये कहूंगा कि तुम्हारी उम्र क्या है, जाओ तुम जो करना है कर लो तुम। और मेरे पास नहीं, as a lawyer also what will you advise? As an elder what will you advise? As a Muslim intellectual what will you advise? My advice would be that if the constitution allows you. So if the constitution the constitution allows yes, you, right? Exactly. They do it. Who's stopping you? If the law does not prohibits you and you're not doing an illegal act, who am I to stop anyone? Would you advise the girl? Why would I advise? As a Muslim intellectual, as a leader of the community? Not at all. See, why would? यही तो होता है ना सर? Why would I poke my nose in someone's private life? पहली बात, असद भाई, आप स्मिता प्रकाश के पॉडकास्ट पे गए ANI के, और आपने वहां उसके सवाल पर कहा, स्मिता प्रकाश ने आपसे सवाल किया, जब कोई मुस्लिम लड़की अगर हिंदू लड़के से शादी करने जाएगी तो आप उसको क्या नसीहत करेंगे? आपने कहा कि भाई 18 साल की हो गई तो जाओ कर लो, संविधान कॉन्स्टिट्यूशन इजाजत देता है तो जाओ कर लो, बोलूंगा मैं। व्हाट एल्स आई कैन से? असद भाई, ये बात इंतहाई गलत है। आप जानते हैं संविधान आपको इजाजत देता है आर्टिकल 25 में, टू प्रैक्टिस एंड प्रोपोगेट योर रिलीजन, अपने दीन पर, अपने इस्लाम पर अमल करते हुए फैला सकते हैं आप। तो आपकी जिम्मेदारी है आप उस लड़की से कहे, बेटा देखो ये संविधान इजाजत दे रहा है, लेकिन अल्लाह उसके नबी हराम करार दे रहे हैं, किसी भी काफिर या मुशरिक से निकाह जायज नहीं, गैर मुस्लिम से निकाह जायज नहीं, इसीलिए बेटे आप हरगिज गैर मुस्लिम से निकाह ना करें। सूरह बकरा आयत नंबर 221 अगर आप पढ़ेंगे, अल्लाह ने हराम करार दिया कि किसी मुशरिक या काफिर से निकाह करना, मुसलमान बच्चियों का। ये आयत आप कोट कीजिए। लड़कों को आप यही कहेंगे, लड़कियों को आप यही कहेंगे, ये नसीहत करेंगे आप, और अपने मजहब, अपने दीन पर अमल करते हुए उसको फैलाने की कोशिश करेंगे। अल्लाह ही की इबादत और नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत, आबुदुल्लाह व अतिउर रसूल व मन युतिल्लाह व रसूल फक़द फाज, अल्लाह उसके रसूल की इताअत, इसी में कामयाबी। ये आप दावत देंगे। दूसरे लोग JSR का नारा मारने नहीं डर रहे, आप ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अतिउल्लाह व रसूल समझाने मत डरिए। साफ सीधा लड़की को बोलिए, अल्लाह उसके नबी ने गैर मुस्लिम से निकाह हराम करार दिया, नहीं जाएंगे उस रास्ते पर जहन्नुम वाले। और लड़कों को भी नसीहत करेंगे। देखिए, संविधान शराब की भी इजाजत देता, संविधान जुए की भी इजाजत दे रहा, तो क्या कोई मुसलमान या कोई भी हिंदुस्तानी शराब या जुआ
آپ کے سامنے اس کا استعمال کرے گا, آپ خاموش رہیں گے, آپ بولیں گے نہیں شراب مت پیو, جوا مت کھیلو, یہ جائز نہیں ہے, اور آپ قرآن حدیث سے تعلیم بھی دیں گے, سمجھائیں گے بھی. تو یہ کام آپ نے کرنا اسد بھائی. اس دین کے لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, آپ کے اور میرے آقا اور اہل بیت اور صحابہ رضوان اللہ تعالی اجمعین نے خون بہایا ہے, جانیں لگائی ہے. اس دین کو ہم ایزی نہیں لیں گے, اچھے سے عمل کریں گے, پھیلائیں گے, بھارت میں شانتی انتی لے کر آئیں گے, کامیابی لے کر آئیں گے اسلام کے ذریعے. جیسا قرآن حدیث کی روشنی میں توحید و سنت اور شریعت سعودی عرب میں 80% اس سے زیادہ نافذ ہے, چند غلطیاں ہیں وہ ہٹا کر, ویسے ہی ہم انڈیا میں اس سے اچھا نافذ کرنے کی کوشش کریں گے. شرک اور بدعت اور حرام سے روک کر اللہ ہی کی عبادت اور نبی کی اطاعت کی دعوت دیں گے. قرآن حدیث سے, ویدا گیتا اپنشد بائبل گرو گرنتھ سے یہ تمام چیزیں ہمیں ملتی ہیں. کارروائی ہونی چاہیے کہ اگر ٹی وی ڈیبیٹس پہ مذاق بنایا جاتا ہے, شیولنگ کا مذاق بنایا جاتا ہے, یا کسی کے بھی دھرم کا مذاق بنایا جاتا ہے, اس پہ روک لگنی چاہیے. نہیں, اگر یہ ہو رہا تھا تو ان کا یہ کام تھا کہ فوراً وہ اسکرین شاٹ لیتی اور چاہے وہ ٹویٹر پر ہو یا فیس بک پر ہو, جو بھی ہو, آپ کمپلین کر دیں. جیسے ہم نے کیا ان کے خلاف کمپلین, بلکہ ان کو جو دھمکی دیا تھا ایک شخص حیدرآباد میں, اس کے خلاف بھی کمپلین ہوا اور وہ اریسٹ ہوا آدمی. دوسری آپ نے جو غلطی کی ہے, این ڈی ٹی وی کے ایک ڈیبیٹ میں آپ نے کہا کہ جو لوگ لنگم کا بارے میں غلط بولے ان کو جیل میں ڈال دو. وہ میرے بارے میں پوچھ رہی تھی, آپ نے کہا جیل میں ڈالو, اندر کرو. آپ جانتے اسد بھائی, آپ پڑھیے ہندوازم کی دھارمک کتاب شیو پران, رودرا سمیتی, کوٹھی, بک نمبر 4, سیکشن نمبر 12, ورس نمبر 17, صاف طور پر لنگم کی سٹوری لکھی ہے, جس میں شیو جی کا لنگم سادھوؤں کی بیویوں کو دیکھ کے ایکسائٹڈ ہو گیا, سادھو بددعا دیے, لنگم گر گیا, جل آنے لگا ہر چیز کو. سادھو پاروتی کے پاس گئے, انہوں نے لنگم کو کنٹرول کیا, آج تک وہ اس پر پانی ڈالتے ہیں ٹھنڈا کرنے کے لیے. یہ پرائیویٹ پارٹس کی پوجا جہنم میں لگ جانے والی ہے. قرآن میں تو ہے, حدیث میں تو ہے, ویدا گیتا اپنشد میں بھی ہے. آپ پڑھیے یجروید چیپٹر 40 ورس 9, آپ پڑھیے بھگوت گیتا چیپٹر 7 ورس 20 اور قرآن چیپٹر 5 ورس 72. اللہ کے علاوہ دوسروں کی عبادت کریں گے, سدا کے لیے جہنم میں جائیں گے. مورتی, جانور, پتھر, انسان, مردے, تاگے, تعویذہ, گنڈے, پلیتے, کسی کی پوجا, لنگم, یونی, پرائیویٹ پارٹس کی پوجا, سیدھا جہنم. تو آپ اور میں دعوت دیں گے قرآن حدیث سے اور دوسری کتابوں سے, ایک ہی رب اللہ کی عبادت, آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت والی, اور شرک اور حرام سے روکیں گے. بغیر سٹڈیز کے آپ جیل میں ڈال دو بول رہے, جبکہ میں پھر ڈیبیٹس میں کئی بار کوٹ کر دیا لنگم یونی پرائیویٹ پارٹ سے. کامکھیا مندر جا کے دیکھ لو بولیے, آسام میں, اور کئی مندر لنگم یونی جہاں پر ہے, اس سٹوری چیک کر لیجئے دھارمک کتابوں سے, پرائیویٹ پارٹ سے ہو. اس کی پوجا نہیں, ایک ہی رب کی پوجا, قرآن حدیث سے, ویدا گیتا اپنشد سے. چیپٹر 7 ورس 20 بھگوت گیتا میں شری کرشن کہتے ہیں, اے ارجن ایک ہی رب کی پوجا کر, دوسروں کی نہ, ورنہ جہنم میں جائے گا. اور کیا ہونا, ایکم ودیتین, رب ایک ہی ہے, ایکم برہم دتیہ ناستے نہناستے کنچن, رب ایک ہی ہے, دوسرا نہیں ہے, نہیں ہے, نہیں ہے, ذرا سا بھی نہیں ہے. قل هو اللہ احد اللہ لا الہ الا ہوا. اس کی دعوت دی ہے میرے آپ کے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ہر نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور اہل بیت اور صحابہ رضوان اللہ تعالی اجمعین. ہم بھی اس کی دعوت دیں گے انشاءاللہ. پاکستان مرد آباد, پاکستان مرد آباد. اور تیسری جو غلطی آپ سے ہوئی اسد بھائی, آپ نے کہا پاکستان مرد آباد. مودی جی گئے تھے پاکستان, نواز شریف کے ساتھ بریانی کھا کے آئے, نئی نعرہ دیے. یہ فورن منسٹر ہمارے جاتے, شہباز شریف سے مل کر آتے, یہ نعرہ نہیں مارتے. 20 کروڑ مسلم, ہندو, سکھ, عیسائی پاکستان میں رہتے ہیں. پاکستان مرد آباد یعنی 20 کروڑ مرد آباد, یہ مناسب نہیں. آپ بولیے دہشت گردی مرد آباد, آتنکواد مرد آباد, ٹیررسٹ مرد آباد, ٹیررزم مرد آباد, ٹیررسٹ آرگنائزیشن مرد آباد, ٹیررزم کے سپورٹرز, آتنکواد کے سپورٹرز, دہشت گردی کے سپورٹرز مرد آباد, یہ بولیے. پورے ملک کو ایسا نہیں بولنا چاہیے. اور پاکستانیوں سے بھی میں کہنا چاہوں گا, ہندوستان مرد آباد, بھارت مرد آباد, انڈیا مرد آباد بول رہے, غلط. آپ سے زیادہ مسلمان بھارت میں ہیں, آپ سے زیادہ مسجدیں بھارت میں ہیں, آپ سے زیادہ مدرسے بھارت میں ہیں, آپ سے زیادہ حافظ بھارت میں ہیں, آپ سے زیادہ مکی مدنی علماء
भारत में हैं। आपसे ज्यादा तौहीद और सुन्नत और दावत दीन का काम भारत में हो रहा, इसीलिए भारत मुर्दाबाद नहीं बोलेंगे, गलत। 150 करोड़ इंसानों को मुर्दाबाद नहीं बोलेंगे, आतंकवाद, दहशतगर्दी, टेररिज्म मुर्दाबाद बोलेंगे। असद भाई, यही मसाइल के लिए मैं आपको रियाजुस्सालिहीन गिफ्ट करा था 2019 में, ताकि आप उसको पढ़ें। इमाम नबवी रहमतुल्लाह अलैह ने सही हदीस कंपाइल की है, कुरान की आयतें रखी हैं कई मसाइल पर। मेरा गिफ्ट करने का मकसद ही यह था कि आप उसको अच्छा पढ़े और मसाइल को इस्लामी नुक्ते नजर से समझे। तो ये चंद चीजें मैं असद भाई आपके सामने रखा। आप लीडर हैं हमारे, और आप पब्लिक प्लेटफॉर्म से बोले, इसलिए मेरी जिम्मेदारी पब्लिक प्लेटफॉर्म से जवाब देने की है। इस सिलसिले में कुछ और अगर आपको गुफ्तगू करना है या कोई भी मसले में, मेरा नंबर 00966562809475 है। मैं बच्चों की तालीम और तरबियत के लिए, इस्लामिक और अरबिक एजुकेशन के लिए जिद्दा सऊदी अरब में हूं। 25 साल दावत दीन का काम इंडिया में करा, 10,000 से ज्यादा लेक्चर्स अल्हम्दुलिल्लाह, 1500 से ज्यादा डिबेट्स, 28 टीवी चैनल्स पर तौहीद और सुन्नत और शरीयत बताते हुए, शिर्क बिदात वाले सबको समझाते हुए बेहतरीन दावत दीन अल्हम्दुलिल्लाह ये देते हुए मैं माशाअल्लाह से रहा। अब यहां पर हूं 2 साल से। अगर आपको मुझसे इस बारे में गुफ्तगू करना है तो मैं हैदराबाद दारुसलाम आ सकता हूं। मैं इलियास शरफुद्दीन, स्लेव ऑफ अल्लाह, इंडियन आर्मी नायक का बेटा। मेरे वालिद मोहम्मद शरफुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह 71 की जंग में खून पसीना दिए। अल्हम्दुलिल्लाह भारत की हिफाजत हम जानते हैं, इंसानियत की हिफाजत जानते हैं, लेकिन सबसे पहले अल्लाह, अल्लाह के रसूल, अल्लाह का दीन, फिर सब। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। Germantown Multi Speciality Hospital, Dr. Mir Jawad Zar Khan, National Award winner, Senior Orthopedic Surgeon and Director of Germantown Multi Speciality Hospital. इनके साथ मोस्ट सीनियर एंड वर्ल्ड एक्सपीरियंस डॉक्टर की टीम आपकी खिदमत में रहेगी। डॉक्टर वासिफ आजम, डॉक्टर भारवी चंदोरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर स्पेशलिस्ट डॉक्टर की टीम खिदमत अंजाम दे रही है। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड एंड पैथोलॉजिकल लेबोरेटरी की 24 घंटे इमरजेंसी सर्विस के साथ अपने तमाम अमराज का मुकम्मल इलाज करवाइए। जर्मनटन मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अपोजिट टू पिलर नंबर 150, अत्तापुर, हैदराबाद। खबर है शहर की, खबर है गाँव की, खबर है सारी दुनिया की। 7H न्यूज पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूले। 7H न्यूज।